बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सौंफ का पानी कितना ताकतवर है, इसका अंदाजा आप इस चीज से लगा सकते हैं कि चाइना में बिस्तरे मर्ग पर पड़े मरीज को भी सौंफ का पानी पिलाया जाता है, क्योंकि चीनी लोगों का मानना है कि सौंफ का पानी बेहद ताकतवर और मुफीद है और इसका इस्तेमाल उस बीमारी का भी खात्मा कर देता है जो कि आपको बिस्तर तक पहुंचा देती है। इसलिए आज की हम इस वीडियो में आपको सौंफ का पानी इस्तेमाल करने से हासिल होने वाले हैरान कुन फवाइद के बारे में बताएंगे। इसको इस्तेमाल करने का सही तरीका क्या है और लोग इसके इस्तेमाल में कौन सी गलतियां कर देते हैं वो भी बताएंगे। सौंफ का पानी इस्तेमाल करने से आपके बहुत से हेल्थ, ब्यूटी और फिटनेस के मसाइल का खात्मा हो जाता है, लेकिन अगर आपको किसी किस्म की कोई बीमारी नहीं भी है तो फिर भी इसका इस्तेमाल लाजमी करना चाहिए, क्योंकि ये आपकी क्वालिटी ऑफ लाइफ को बेहतर बनाता है। हिकमत तो सदियों से कहती आ रही है कि तमाम बीमारियों का मैदे के कमजोर पड़ जाने से होता है, लेकिन आज की जदीद मेडिकल साइंस भी इस चीज को तस्लीम करती है कि हमारी 90% बीमारियां तब पैदा होती हैं जब हमारा मैदा और हाजमे का निजाम कमजोर पड़ जाता है या इसमें किसी किस्म की खराबी आ जाती है। लेकिन सौंफ का पानी इस्तेमाल करने से आपके मैदे और हाजमे के निजाम में आने वाली तमाम ही बीमारियों और मसाइल का खात्मा कर देता है। ये आपके मैदे और आंतों को क्लेंस करता है और इसके इस्तेमाल से बदहाजमी, गैस, तेजाबियत, सीने में जलन, कब्ज और पेट के ठीक से साफ ना होने जैसे मसाइल का जड़ से खात्मा हो जाता है। आंतें नरम पड़ती हैं और इनकी सफाई होती है। इस तरह से खाया गया खाना आपके जिस्म को लगता है और खाए गए खाने में मौजूद तमाम न्यूट्रिशन आपकी बॉडी में जज्ब हो जाती है। सौंफ के पानी के इस्तेमाल से आपका खून साफ होता है और खून में मौजूद तमाम ही गंदे और फाजिल मादे जिस्म से बाहर निकल जाते हैं। ज्यादातर लोग रंग गोरा करने और स्किन के मसाइल से बचने के लिए क्रीमों का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन उन्हें किसी किस्म की कोई खास रिजल्ट हासिल नहीं हो पाते। लेकिन बहुत कम लोग इस चीज को जानते हैं कि अगर आप सौंफ के पानी को ठीक तरीके से इस्तेमाल करते हैं तो इसका इस्तेमाल आपके रंग को ना सिर्फ गोरा बनाता है बल्कि आपको बहुत सारे स्किन के मसाइल जैसे कि कील मुहासे, पिंपल और छाइयों वगैरह से भी बचाने में मदद करता है और आपकी स्किन को बिल्कुल क्लियर, ग्लोइंग और गोरा बना देता है। हाई ब्लड प्रेशर को कंट्रोल में रखने में मदद करता है, आपके दिल को मजबूत बनाता है। इसके इस्तेमाल से पेशाब की नाली में आने वाले मसाइल का खात्मा होता है और पेशाब खुलकर आता है। गुर्दों में जमा हुए वेस्ट मटेरियल को बॉडी से फ्लैश आउट करने में मदद करता है। इस तरह आपके गुर्दों को न सिर्फ सेहतमंद बनाता है बल्कि इसके इस्तेमाल से गुर्दे और मसाने में पथरी रेजा रेजा होकर पेशाब के रास्ते से जिस्म से बाहर निकल जाती है। बहुत से लोग मोटापे से परेशान होते हैं और वजन कम करने के लिए डाइटिंग और वर्जिश करके तंग आ जाते हैं, लेकिन उनका वजन है कि कम होने का नाम ही नहीं लेता। लेकिन अगर आप सौंफ के पानी को बाकायदगी से इस्तेमाल करना शुरू कर देती हैं तो आपका वजन इतनी तेजी से कम होगा कि आप खुद हैरान रह जाएंगे, क्योंकि सौंफ के पानी के इस्तेमाल न सिर्फ आपकी बेजा भूख में कमी लाता है बल्कि इसके अंदर ऐसे कंपाउंड्स मौजूद होते हैं जो कि जिस्म में मौजूद फालतू चर्बी को पिघलाते हैं, खासकर आपके पेट और कूल्हों पर फालतू चर्बी को। अगर आपके मुंह से नागवार बदबू आती है जो कि ब्रश करने के बावजूद भी दूर नहीं होती, तब भी आपने सौंफ के पानी का इस्तेमाल लाजमी करना है, क्योंकि ये मुंह में बदबू पैदा होने की दोनों वजूहात का जड़ से खात्मा कर देता है। मुंह की बदबू की पहली वजह होती है मैदे में पैदा होने वाली खराबी, जबकि दूसरी वजह होती है मुंह में भरने वाले बैक्टीरिया का ब्लड अप। सौंफ के अंदर ताकतवर एंटी बैक्टीरियल और एंटी माइक्रोबिक प्रॉपर्टीज मौजूद होती है और इसका इस्तेमाल मुंह में पैदा होने वाले बैक्टीरिया और नुकसानदेह जरासीम का खात्मा करता है। इस तरह आपके मुंह से आने वाली बदबू भी खत्म हो जाती है। एक जदीद रिसर्च के अंदर ये बात सामने आई है कि सौंफ के पानी का इस्तेमाल आपको कैंसर समेत बहुत सारी बीमारी से बचाने में मदद करता है। सौंफ का पानी तैयार करने का ठीक तरीका ये है कि आपने 1 लीटर पानी लेना है
اور اسے بوائل کر لینا ہے۔ جب پانی ابلنے لگ جائے تو آپ نے اس میں ایک کھانے کا چمچ بھر کر سونف ڈال دینی ہے اور اس کو فوری طور پر آپ نے بند کر دینا ہے۔ سونف ڈالنے کے بعد آپ نے پانی کو ہرگز نہیں ابالنا۔ اب آپ نے اسے ٹھنڈا ہونے دینا ہے۔ جب یہ پانی بالکل روم ٹیمپریچر پر آ جائے تب آپ اسے استعمال کر سکتے ہیں۔ اس چیز کو ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ ابلتے ہوئے پانی میں سونف کو ڈالنے کے بعد آپ نے آگ کو فوری بند کر دینا ہے۔ سونف ڈالنے کے بعد پانی کو بالکل بھی پکانا نہیں، کیونکہ اگر آپ یہ کرتے ہیں تو نہ صرف سونف میں موجود تمام ہی فوائد ختم ہو جائیں گے بلکہ الٹا آپ کو نقصان پہنچے گا۔ سونف کے بے پناہ فوائد ہیں اور اسی لیے کہا جاتا ہے کہ ہر گھر میں سونف ضرور رکھنی چاہیے۔ یہ بچوں کے کئی امراض میں مفید ہے۔ سونف ایک سستی اور آسانی سے دستیاب ہو جانے والی جڑی بوٹی ہے جسے کچن کی زینت کہا جائے تو غلط نہ ہوگا۔ کھانوں میں اس کا استعمال خاص خوشبو اور اضافی ذائقے کے لیے کیا جاتا ہے۔ اس کا استعمال بہت سی بیماریوں کو دور کرنے کے لیے بھی کیا جاتا ہے اور خصوصاً وزن کم کرنے کے لیے یہ ایک بہترین جڑی بوٹی ہے۔ سونف یا سونف کے پانی میں کچھ ایسے منرلز پائے جاتے ہیں جو انسانی دماغ کو سکون پہنچاتے ہیں، جو کہ پرسکون نیند سونے کا سبب بنتا ہے۔ ایک تحقیق کے مطابق جو افراد اچھی اور پرسکون نیند سوتے ہیں ان کا وزن نہیں بڑھتا اور انسان ہمیشہ صحت مند رہتا ہے۔ سونف کے پانی کے بے شمار فوائد ہیں، جن میں ایک یہ بھی ہے کہ یہ انسانی جسم میں نظام کو بہتر کرتا ہے۔ انسان کے جسم میں اکثر میٹابولزم درست کام کرتا ہو اور کھانا بھی صحیح ہضم ہوتا ہو تو یہی وزن کو کم کرنے کے لیے کافی ہے، جبکہ سونف کا پانی کھانے کو جلد ہضم کرنے کا کام کرتا ہے۔ 2 سے 3 چھوٹی الائچی، ایک کھانے کا چمچ سونف، آدھے کھانے کا چمچ سفید زیرہ، ایک ٹکڑا دار چینی، ان تمام چیزوں کو ایک گلاس نیم گرم پانی میں شامل کر لیں۔ اس کے بعد اچھی طرح چمچ سے ہلا لیں۔ 1 سے 1.5 گھنٹے تک پانی کو ڈھانپ کر رکھ دیں۔ اس کے بعد تمام اجزاء کا عرق نکل آئے گا اور پانی اپنا رنگ تبدیل کر لے گا۔ اس کے بعد چھنی سے چھان کر پانی الگ کر لیں اور رات سونے سے پہلے پی لیں۔ واضح رہے، چھوٹی الائچی رنگ نکھارنے کے لیے بہترین ہے۔ سونف معدے کی گرمی ختم کرتی ہے جس کی وجہ سے آپ کے چہرے پر ایکنی نہیں ہوگی۔ سفید زیرہ نظام کو بہتر بنائے گا، جبکہ دار چینی جسم سے فاسد مادوں کے اخراج میں بہترین ہے۔ سونف ہاضمہ اور کاسر ریا ہوتی ہے، پیشاب اور حیض کو جاری کرتی ہے، سینہ، جگر اور گردے کے سدے نکالتی ہے، مقوی معدہ ہے، پیٹ کے درد، اپھارا اور کولنج میں بے حد مفید ہے۔ پیچش کی بیماری میں مریض کو 2 تولہ سونف، 5 تولہ گلقند پانی میں رگڑ کر گرمیوں کے موسم میں اور جوش دے کر سردیوں کے موسم میں 3 یا 4 بار دن میں پلانے سے آرام ہو جاتا ہے۔ بینائی کو قائم رکھنے کے لیے اس کے جو شاندار یا بادیان سبز، دھنیا سبز کے پانی میں سرما کی طرح پیس کر آنکھوں میں لگاتے ہیں۔ سونف کی جڑ 6 ماشا رگڑ کر پینے سے کمر درد کو آرام ملتا ہے۔ سونف کی جڑ معدے کی فضول رطوبت کو دور کرتی ہے۔ سونف کمزور دماغ اور قوت ہاضمہ کے لیے بہترین دوا ہے۔ تیلی اور مثانے کے امراض کو درست کرتی ہے۔ پرانے بخاروں میں بے حد مفید ہے، ایسے میں اسے شربت کنجبین کے ہمراہ دیتے ہیں۔ سونف کو باریک پیس کر بچوں کے پیٹ پر ملنا اپھارا اور درد کو دور کرتا ہے۔ کھانسی اور دمہ میں 6 ماشا سونف 6 ماشا پرسیاؤں ملا کر دینا مفید ہے، بلغم کو دور کرتی ہے، بادی کو دور کرتی ہے۔ بینائی اور دماغ کی طاقت کے لیے سونف اور مصری 6 ماشا کو باریک پیس لیں، پھر اس میں 7 عدد چھلے ہوئے بادام کوٹ کر شامل کر لیں اور رات سوتے وقت نیم گرم دودھ کے ساتھ چبا کر کھائیں۔ اس کے بعد کوئی چیز نہ کھائیں۔ 40 روز تک استعمال کرنے سے اینک بھی اتر سکتی ہے۔ ہر قسم کے سر درد کے لیے سونف 10 تولہ، مصری 10 تولہ باریک پیس کر سفوف بنا لیں۔ 3 تولہ سفوف رات کو سوتے وقت ہمراہ دودھ یا پانی لیں۔ یہ نسخہ مقوی دماغ بھی ہے۔ نزلہ زکام کے لیے سونف 1 تولہ، شکر سرخ 2 تولہ آگ سے پانی میں جوش دیں۔ جب آدھ پاؤ رہ جائے تو چھان کر گرم گرم پینے سے فائدہ ہوتا ہے۔
सौंफ 1 तोला को आध सेर पानी में जौश देकर आधा पाव रहने की सूरत में 1 माशा दिन में 2 बार पीने से सीने का दर्द ठीक हो जाता है। बच्चों को अर्के सौंफ पिलाने से उनकी बदहजमी की शिकायत दूर हो जाती है। मुंह में थोड़ी सौंफ डालकर चबाते रहने से बैठी हुई आवाज ठीक हो जाती है। दूध पिलाने वाली माएं अगर गाजर के बीज 30 ग्राम और सौंफ 6 ग्राम सफ़ू बनाकर 1 प्याली दूध के साथ हस्बे तबीयत ले तो फायदा होगा।